अस्सलाम अलैकुम दोस्तों। शायर जिन्नात नगरी के दो जिन्नों शायर और काराका की पुर इसरार कहानी। एक खैर का परतू था और दूसरा शर का मुजस्समा। दोस्तों, कहानी में आगे बढ़ने से पहले मेरी आप दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकॉन को दबाएं ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिले। चलो मेरे साथ, ये कहते हुए उसने एक बार फिर आबदा की कलाई पकड़ ली। अब की बार मुझसे बर्दाश्त ना हुआ तो मैंने शाकर को गर्दन से पकड़कर फुटपाथ पर उछाल दिया। वो गैर मतवक्का तौर पर पुश्त के बल गिरा और उसके हल्क से कर्बनाक चीख निकल गई। वो माहियो बेआब की मानद तड़पने लगा और इससे पहले कि मैं दोबारा शाकर की तरफ बढ़ता, आबदा मेरे सामने आ गई। छोड़ दो इसे शायर, वो मल्तजायाना नज़रों से, प्लीज़ मेरी खातर। अगर आबदा मेरे सामने आकर मुझे मेरे इरादे से बाज ना रखती तो मैं यकीनन शाकर का हशर नशर कर देता। ताहम मैंने असबात में सर हिलाते हुए कहा, ठीक है, तुम कहती हो तो इसे छोड़ देता हूँ, वरना मैंने उसकी हड्डी पसली एक कर देनी थी। उसकी जुर्रत कैसे हुई तुम्हें छूने की? आओ चले, आबदा ने मेरी कलाई पकड़ते हुए कहा और फिर हम शाकर के करीब से गुजरते चले गए। मैंने एक गोसीली नज़र शाकर पर डालना फ़र्ज समझा था। रशीद, हनान, अब्दुल्ला, पकड़ लो इन दोनों को, जाने ना पाएंगे। हमने 2 या 3 गज का फासला ही अबूर किया था कि तभी हमें अपने अकब से शाकर के चिल्लाने की आवाज़ सुनाई दी। उसने अपने दोस्तों को आवाज़ दी थी जो शायद करीब में ही कहीं मौजूद थे। दफतन हमारी नज़र फुटपाथ के किनारे खड़ी एक कार पर पड़ी। ऐन उसी लम्हे कार के दरवाजे खुले और यके बाद दीगरे 3 नौजवान बाहर निकल आए। वो तीनों शक्ल सूरत और हुलियों से अमीर वालदैन की बिगड़ी हुई औलाद दिखाई देते थे। वो तीनों फुटपाथ पर चढ़कर हमारे सामने आन खड़े हुए, गोया हमारा रास्ता रोक लिया हो, और उनके चेहरों पर फतेह के तासुरात भी थे। प्लीज़ शायद कुछ मत करना, इनको सबक सिखाना ज़रूरी है, दफ़ा करो। लेकिन मैंने कहना चाहा तो उसने मेरी बात काट दी। तुम हम दोनों को गैबी हालत में कर लो, प्लीज़ शायद। मुझे बादल नाखवास्ता आबदा की बात माननी पड़ी। मैं चाहता तो उन तीनों के हुलिये बिगाड़ सकता था, लेकिन आबदा ने मुझे ऐसा करने से बाज रखा। मैंने अंगूठी पर उंगली फेरी तो यक लख्त मेरे अलावा किसी और को दिखाई ना देने वाली रोशनी की फवार उन तीनों लड़कों पर पड़ी और चंद ही लम्हों में वो अपनी जगह पर साकतो जामद हो गए। यूं लगता था जैसे पत्थर के बुत खड़े हों। शाकर बदस्तूर ज़मीन पर पड़ा कराह रहा था। मैं आबदा को कलाई से पकड़े उन तीनों के करीब से गुजरता चला गया। कुछ दूर जाते ही मैंने अंगूठी की मदद से हम दोनों को गैबी हालत में कर दिया ताकि आबदा का कोई और रिश्तेदार हमें ना देख ले। शायर, शाकर मेरे घर जाकर मेरे बारे में बता देगा, मेरे साथ चलती हुई आबदा ने परेशान लहजे में कहा। इस बात का मुझे भी खदशा था, ताहम मैंने उसकी ढारस बंधाई। जानता हूँ, लेकिन फिक्र मत करो, कुछ नहीं होगा। वैसे ये शाकर है कौन? वो मेरा चचाजाद कज़न है, आबदा ने बताया, और मैंने हमकारी भरी। कुछ ही देर के बाद हम आबदा के घर पहुँच गए। आबदा अपने कमरे में चली गई और मैं दरख्त की शाख पर जाकर लेट गया। आज की शाम पुरलुत्फ़ थी।
لیکن شاکر اور اس کے دوستوں نے مخل ہو کر ہمارا موڈ خراب کر دیا تھا۔ کچھ ہی دیر گزری تھی کہ صحن میں اطلاعی گھنٹی بج اٹھی۔ میں چونکا۔ عین اسی لمحے اندرونی دروازہ کھلا اور اختر باہر نکل کر دروازے کی طرف بڑھتا ہوا دکھائی دیا۔ میں بھی نیچے اتر آیا۔ رات کے اس وقت کون ہو سکتا ہے، میں نے سوچا۔ اختر نے دروازے کے پاس پہنچ کر پوچھا، کون ہے؟ اختر، میں ہوں، شاکر۔ دوسری طرف سے شاکر کی آواز سنائی دی تو میں نے ٹھنڈی سانس اپنے اندر انڈیلی۔ آبدہ کا خدشہ درست ثابت ہوا تھا۔ شاکر اس کے بارے میں ہی بتانے آ گیا تھا۔ کون ہے؟ پیچھے سے اختر کے والد کی آواز سنائی دی تو میں نے مڑ کر پیچھے دیکھا۔ اختر کی بہن راشدہ اور والدہ بھی اس والد کے ساتھ تھیں۔ شاکر آیا ہے، اختر نے جواب دیا۔ شاکر اس وقت؟ اختر کے والد حیران ہوئے۔ اللہ خیر کرے، تم دروازہ تو کھولو۔ اختر نے دروازہ کھول دیا اور شاکر جھٹ سے اندر آ گیا۔ اختر کے والد نے پوچھا، خیریت تو ہے بیٹا رات کے اس وقت؟ شاکر نے پرجوش انداز میں کہا، تایا ابو، میں نے آبدہ کو دیکھا ہے۔ سب یہ سن کر نہ صرف اچھل پڑے بلکہ حیران بھی رہ گئے۔ چند لمحے ان سب پر سکتے کی سی کیفیت طاری رہی۔ اس دوران میں بھی درخت سے نیچے اتر آیا اور شاکر کے قریب کھڑا ہو گیا۔ پھر آبدہ کی امی نے جلدی سے پوچھا، کہاں؟ تم نے اسے کہاں دیکھا؟ وہ ایک نوجوان کے ساتھ تھی، شاکر نے جواباً کہا۔ نوجوان کے ساتھ؟ سب نے یکے بعد دیگرے کہا۔ کہاں تھی وہ؟ راشدہ نے پوچھا۔ گلبرگ روڈ پر، اور وہ دونوں ہاتھوں میں ہاتھ ڈالے فٹ پاتھ پر چہل قدمی کر رہے تھے۔ میں اپنے دوستوں کے ساتھ ایک پارٹی سے واپس آ رہا تھا کہ اچانک میری نظر ان پر پڑی۔ میں ان کے پاس بھی گیا۔ میں آبدہ کو لے کر گھر آ رہا تھا لیکن وہ نوجوان سامنے آ گیا۔ یہ اس نے غلط بیانی کی تھی۔ ہم دونوں نے ہاتھوں میں ہاتھ ڈالے ہوئے تھے۔ شاید یہ بات اس نے آبدہ کے گھر والوں کے غصے کو بھڑکانے کی خاطر کہی تھی۔ پھر کیا ہوا شاکر بھائی؟ راشدہ نے متجسس لہجے میں پوچھا۔ میں زیر لب مسکرا رہا تھا۔ پھر کیا ہونا تھا؟ شاکر نے جواب دیا۔ میں نے اپنے دوستوں کے ساتھ مل کر ان دونوں کو پکڑنے کی کوشش کی لیکن وہ دونوں فرار ہو گئے۔ اس کی بات سن کر میری مسکراہٹ گہری ہو گئی۔ کتنی صفائی سے اس نے یہ بھی جھوٹ بول دیا تھا۔ شاید وہ اپنی ناکامی اور کمزوری ظاہر نہیں کرنا چاہتا تھا۔ میرا دل چاہا کہ میں اس کے چہرے کا حلیہ بگاڑ دوں لیکن میں نے خود پر ضبط کیا ہوا تھا اور اس کی بات مکمل ہی ہوئی تھی کہ آبدہ کی امی بولی، کہاں فرار ہو گئے؟ معلوم نہیں۔ شاکر نے نفی میں گردن ہلائی۔ تمہیں ان کا پیچھا کرنا چاہیے تھا، آبدہ کے ابو بولے۔ کہا تو ہے نا تایا، ہم نے ان کا پیچھا کیا تھا۔ شاکر نے دوبارہ جھوٹ بولا لیکن وہ ہماری آنکھوں میں دھول جھونک کر غائب ہو گئے۔ میں نے انہیں کافی جگہوں پر تلاش کیا لیکن وہ ہمیں نہیں ملے۔ پتہ نہیں انہیں زمین کھا گئی تھی یا آسمان نگل گیا۔ آخر کہاں جا سکتے ہیں؟ اختر نے جھونجھل پن سے کہا۔ وہ یقیناً اسی شہر میں ہی رہے ہیں، شاکر نے کہا۔ میں کل دوبارہ اپنے دوستوں کے ساتھ اسے ڈھونڈنے کی کوشش کروں گا۔ مجھے امید ہے کہ میں انہیں جلد ہی تلاش کر لوں گا۔ چند لمحے ان کے درمیان خاموشی رہی۔ پھر اختر کے ابو بیٹے سے مخاطب ہوئے۔ اختر، تم جس پیر کو لے آئے تھے اس نے تو کہا تھا کہ آبدہ اس جن ذات کے ساتھ یہیں رہ رہی ہے۔ کہا تو اس نے ایسا ہی تھا، اختر نے پرسوچ لہجے میں جواب دیا۔ لیکن یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ وہ دونوں سیر سپاٹے کی غرض سے نکل گئے ہوں۔ ہو سکتا ہے، اختر کی امی نے کہا۔ میں نے غیر ارادی طور پر شاکر کی طرف دیکھا۔
तो वो हौंक बना उनकी बातें सुन रहा था। ताया अबू, आप लोग क्या बातें कर रहे हैं? मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा। अख्तर ने लहजे में झंझलाहट थी। तो क्या आप लोग जानते हैं कि आबदा जिसके साथ सैर सपाटे कर रही है वो? उसकी बात अख्तर ने दरमियान से काटी। हाँ, हम उसे जानते हैं। हैं? शाकर ने कहा और हैं को लंबा खींचा और मतजबाना लहजे में दरियाफ्त किया। मैं समझा नहीं, कौन है वो और आबदा उसके साथ क्या कर रही थी? मैं महफूज होने वाले अंदाज में उनकी बातें सुन रहा था। अगर वहाँ आबदा होती तो वो भी यकीनन महफूज होती, लेकिन शायद वो अपने कमरे में सो रही थी। अख्तर की बीवी भी दिखाई नहीं दे रही थी। शायद वो अपने मेके गई हुई थी। अख्तर शाकर को शायद बताने ही लगा था कि उसके अब्बू की तहक्कुम अमीद आवाज़ गूंजी। अख्तर, चुप हो जाओ। अख्तर तो खामोश हो गया, लेकिन शाकर उलझन में मुब्तला हो गया। तभी वो बोला, यकीनन कोई ख़ास बात है जो आप लोग मुझे बताना नहीं चाहते। प्लीज़ बताएं, वो नौजवान कौन है और आबदा उसके साथ क्या कर रही है? ये हमारे ख़ानदान की इज़्ज़त का सवाल है ताया अबू, आप तो समझते हैं। वो सब मखमसे का शिकार थे। किसी की समझ में कुछ नहीं आ रहा था कि वो क्या जवाब दे। मैं भी मुंतज़िर था कि उनमें कौन क्या जवाब देता है। जवाब तो उन्हें देना ही था। शायद शाकर ने मुझे आबदा के साथ देख लिया था और मैं उसके इरादे भांप चुका था। जब तक वो हमारे बारे में मालूम नहीं करेगा, यहाँ से जाने वाला नहीं। बताएं ताया अबू, कौन है वो नौजवान? शाकर ने उन सब को खामोश पाया तो एक बार फिर बोला। आबदा के वालिद ने पहले अपने घर वालों पर एक नज़र डाली और फिर शाकर से बोला, बेटा, वो दरअसल वो आबदा का शोहर है। क्या? शाकर हैरान हो गया और उसकी आंखें फैल गईं। आबदा के घर वालों के साथ साथ मैं भी हैरान था। मैं समझ गया कि उन्होंने ये बात क्यों कही है और उन्होंने यकीनन अपनी इज्जत बचाने की खातिर ये बात की थी। हालांकि वो भी जान गए थे कि मैं एक जिन्नज़ाद हूँ और मैंने अपनी सलाहियतों की बदौलत खुद को और आबदा को दुनिया की नज़रों से गायब कर रखा है। हाँ बेटा, आबदा के अबू मज़ीद बोले। क्या उसने शादी कर ली है? वो गैर यकीनी लहजे में बोला। हाँ, आबदा के अबू बोले। आबदा ने उससे शादी कर ली है और वो उसका शोहर है। उसने शादी कब की ये तो हमें भी नहीं मालूम। अख्तर बोला, शायद उसी रोज़ ही आबदा ने शादी कर ली थी जिस रोज़ वो घर से भाग गई थी। शाकर ने हमकारी भरी और गर्दन हिलाई। शुक्र है कि वो दोनों भाग गए थे और आबदा बेवा होने से बच गई, वरना शायद आज आबदा का शोहर मेरे हाथों मारा जा चुका होता। मैं दिल ही दिल में हंसा। वो तो ऐसे कह रहा था जैसे खुद को फन्ने खान समझ रहा था। फिर कुछ देर के बाद शाकर वहाँ से चला गया और वो सब भी अपने अपने कमरों में वापस आ गए और मैं भी अपने दरख्त पर जाकर लेट गया। आबदा के अब्बू ने हमारी शादी के हवाले से बात करके मेरे दिल में हलचल पैदा कर दी। बहरकैफ उसके बारे में सोचते सोचते मैं नींद की वादी में पहुंच गया। 3 रोज़ के बाद दोपहर के वक़्त अख्तर एक और आमल बाबा को ले आया, लेकिन वो बाबा नहीं था, वो नौजवान था, मगर वह शक्ल और सूरत से मकार दिखाई देता था। उसका चेहरा चौड़ा और काफ़ी बड़ा था और आंखें छोटी मगर अंदर को धंसी हुई थी और उसके सर के बाल काफ़ी लंबे और कांधों पर फैले हुए थे। रंगत बिल्कुल स्याह थी, होंठ भद्दे। अपने हुलिये और वाज़े कते से वो कोई जादूगर ही दिखाई देता था। उसके दाएं हाथ में एक लंबा और मोटा डंडा था। उसने घर में दाखिल होते ही नाक सुकेड़ कर यूं सूंघना शुरू कर दिया जैसे किसी बू की तलाश में हो, और उसे देखकर मैं भी दरख्त से नीचे उतर आया।
یہ کون ہے اختر؟ آبدہ کے ابو نے پوچھا۔ یہ عامل بابا ہے، اختر نے جواب دیا، اور اس کے قبضے میں کئی جنات ہیں۔ میں نے جب اس سے بات کی تو اس نے دعویٰ کیا کہ یہ نہ صرف آبدہ کو ظاہری حالت میں لے آئے گا بلکہ جن زاد کو بھی قابو کر لے گا، اور اس کا حال بھی پہلے والے بابے کی طرح نہ ہو۔ آبدہ کی امی نے تعصب بھرے لہجے میں کہا تو مجھے ہنسی آ گئی۔ اس عامل بابے نے مجھے کیا قابو کرنا تھا؟ یہ تو میرے ایک ہی وار کی مار تھا، شاید یہ بھی پاگل ہو جائے، لیکن میں ابھی دیکھنا چاہتا تھا کہ یہ میرے بارے میں کیا رائے قائم کرے گا۔ کچھ دیر تک عامل بابا ناک سکیڑ کر سونگھتا رہا اور پھر اس نے آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر ادھر ادھر دیکھنا شروع کر دیا۔ آبدہ کے والدین خاموشی سے اسے دیکھ رہے تھے۔ اختر کی بیوی بھی آ گئی، لیکن وہ اور راشدہ دونوں اندر تھیں۔ شاید انہیں عامل بابا کے آنے کی خبر نہیں ہو سکی تھی، ورنہ وہ بھی باہر نکل آتی۔ آبدہ بھی نہیں آئی تھی، شاید وہ سو رہی تھی۔ کچھ دیر کے بعد عامل بابا اپنے کام میں مصروف رہا اور پھر وہ اختر اور اس کے والدین کے پاس آ گیا۔ میں بھی ان کے قریب ہی کھڑا تھا اور بڑے غور سے عامل بابا کو دیکھ رہا تھا، جو شاید ہمارے بارے میں اہم انکشافات کرنا چاہتا تھا۔ کچھ پتہ چلا عامل بابا؟ اختر نے پوچھا۔ نہیں، عامل بابا نے نفی میں سر ہلاتے ہوئے کہا۔ وہ جن زاد یہاں سے چلا گیا ہے۔ جن زاد چلا گیا؟ اختر کی والدہ نے حیرت بھری لہجے میں کہا۔ اوہ، کیا وہ میری بیٹی کو بھی اپنے ساتھ لے گیا ہے؟ ثابت ہو گیا تھا کہ وہ عامل نہیں بلکہ ڈھونگی ہے۔ اگر وہ عامل ہوتا تو یقیناً میرے بارے میں کوئی سچی پیش گوئی کرتا۔ سچا عامل وہ عامل بابا تھا جس نے ہمارے بارے میں صحیح بتایا تھا، اور اس جیسے ڈھونگی عامل تو دنیا بھر میں پھیلے ہوئے ہیں۔ ہاں، جعلی عامل بابا نے جواب دیا، اور وہ جن زاد تمہاری بیٹی کو بھی اپنے ساتھ لے گیا ہے۔ اس کی بات سن کر میں ایک بار پھر ہنس پڑا۔ تبھی آبدہ کی والدہ روحانسی لہجے میں بولی، دیکھا اختر کے ابو، میں کہتی تھی نا آبدہ پر جن کا سایہ ہو گیا ہے، نہ جانے وہ آبدہ کو کہاں لے گیا ہے۔